वेलकम टू द अल्टरनेटिव मेडिसिन विद डॉक्टर अब्दुल समद। नाज़रीन, अल्लाह से उम्मीद है आप फ्रेश, तरोताज़ा, पुरसुकून होंगे, रिलैक्स होंगे, पावरफुल होंगे। अगर नहीं है तो अभी से फ्रेश, तरोताज़ा हो जाए, ताकतवर हो जाए, क्योंकि हम अशरफुल मखलूक़ात है, ताकतवर है, पावरफुल है और हमें तहम्मुल है, हमारे अंदर बर्दाश्त है, हमारे अंदर वो तमाम ताकत अल्लाह ने डाली है जो हम कर सकते हैं, आदत को छोड़ सकते हैं, बहुत से कुछ कर सकते हैं हम। आज का प्रोग्राम का मकसद मेरा ये है कि एक आदत, एक बुरी तरीन आदत जो हर इंसान में हो सकता है, उसको छोड़ना, क्योंकि वो आदत इंसान की ज़िंदगी को तबाह कर रहे होते हैं। नाज़रीन, एक शख्स मैंने देखे बाजार में एक जगह गया हुआ था, वैसा घूमने, तो दो लोग एकदम लड़ पड़े और वो जो एकदम किस्म के अब एक दूसरे को पकड़ के, वो जो मैंने देखा कि एक दूसरे की यूं जैसे वो नहीं होता है जिस तरह के किसी एनिमल्स की जो लड़ाइयाँ होती है, वाकई इंसान गुस्से की कैफियत में हैवान की तरह हो जाते हैं, एनिमल की तरह हो जाते हैं ना। तो मैंने देखा कि वो एक दूसरे से ऐसे झगड़े हुए पकड़े, तो आखिर एंड पे मैंने कहा था ये सही नहीं हो सकता। कहते डॉक्टर साहब ये गुस्सा कैसे कंट्रोल करें। तो आज टॉपिक है गुस्सा। आते हैं कैसे गुस्सा क्यों आते हैं। एक कॉल है, कॉल लेते हैं, फिर उसके बाद इस पे बात करते हैं। कॉलर से भी पूछते हैं कि गुस्सा क्यों आते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी मैं डॉक्टर मना बात करी। मैं आपकी स्टूडेंट भी हूँ और ये गुस्सा कंट्रोल करना मैंने आपकी जो लेवल 1 और 2 जो मैं कर चुकी हूँ, उससे मैं खुद एक काफी गुस्से में रहने वाली शख्सियत हूँ, लेकिन आई लर्नड अ लॉट फ्रॉम डूइंग योर लेवल 1 और 2 और 3 और 4 विद यू एंड मैं इसको आई बीन ट्राइंग दैट एट द टाइम व्हेन आई फील आई एम गोइंग इनटू आई एम जस्ट गोइंग टू एंटर इनटू फेज ऑफ एंगर। इस वक्त मैं ये करती हूँ तो मैं आई फील सो रिलैक्स कि I can't believe that this can help somebody to control temper and ये गुस्से वाली जो state होती है which is so destructive for anybody's brain and body. So thank you डॉक्टर साहिबा, डॉक्टर मना, बहुत अच्छे आपने याद किया, बहुत शुक्रिया। तो गुस्सा क्यों आती है आज का टॉपिक है, और वाकई गुस्सा आपने कंट्रोल की है, ये बहुत बड़ी बात है। मेडिकल में इसकी कंट्रोल नहीं है, इसका मतलब है ये कंट्रोल जिल साइंसेस में है डॉक्टर साहिबा ना? जी बिल्कुल। मैं एक्चुअली जो मैंने नोटिस किया है वो ये है कि आप में विल पावर थोड़ी होनी चाहिए अपने गुस्से को कंट्रोल करने के लिए। बिकॉज गुस्सा तो एक ऐसी इट्स लाइक यू नो समथिंग व्हिच इज ऑलवेज रेडी टू कम ऑन टू यू। वो वाली बात होती है कि आप हर किसी भी वक्त आप किसी भी चीज के ऊपर गुस्सा आना जो है वो एक फिक्री वो बात होती है। अच्छा डॉक्टर साहब भाई, यहाँ पर आपने बात की, बड़ी जबरदस्त बात कही आपने कि विल पावर होनी चाहिए। अब आप ये बताइए, ये विल पावर बनाना पड़ता है कि ये इंसान के अंदर होती है कि नहीं होती है, या फिर किसी में होते है, किसी में नहीं होते है, इसका क्या कहेंगे आप? आई थिंक होता तो सब में है, ये सिर्फ यूटिलाइज करने की बात या चैनलाइज करने की बात होती है कि आप अपनी जो आपकी जिस तरह से अल्लाह ने आपको बनाया हुआ है वो उसको, और there are few things which God has given to you but probably you don't know how to use them. तो मुझे भी ये लगता था कि शायद मैं थोड़ी सी कोशिश करूं तो मुझसे ये कंट्रोल हो जाए, गुस्सा कंट्रोल। जब सिमिलरली आई कैन एक्सपेक्ट एनीबडी who has a temper like me, मैं ये समझती हूँ कि अगर even if that emotion, because there are types of people जिनके जो बहुत ज्यादा इमोशनल होते हैं, बहुत ज्यादा गुस्सीले होते हैं, तो वो सारी चीजें अल्लाह मियां ने प्रोबेबली एक इंसान के अंदर डाली हुई होती हैं, लेकिन आपको राइट टाइम के ऊपर राइट इमोशन को एक्सप्रेस करना इज वेरी इंपॉर्टेंट। वो यू हैव टू लर्न इट। तो प्रोबेबली आपके जो साइंस के थ्रू मैंने लर्न किया है, प्रोबेबली एवरीबडी कैन डू दैट, इसके आप जरा सा इसको प्रैक्टिस कर लें। बिकॉज जो आपका ब्रीदिंग का एंड देन आपका जो अट्यूनमेंट का सेशन होता है, उसके बाद मैंने अपने आप को कनेक्शन दिया है with the world which probably is owned by you and you can guide people through that, and मैंने इससे काफी हेल्प लिया है कि with all those healing के जो आपने मुझे बताए हैं तरीके, by practicing all those methods, मैं कितनी भी गुस्से में होती हूँ
So matlab this is not just because I'm talking to you, this is actually I've practiced. हाँ, yes I know. तो जैसे चैनलाइज हो गया है, मैं अपनी अंदर से एक चीज लाती हूँ, पावर लाती हूँ, which I've never used before, and I can actually control that temper at that time and feel relaxed. बहुत तो अच्छे. थोड़ा सा मैं आपको आपकी बताई हुई जो बातें हैं वो मैं प्रैक्टिस कर रही होती हूँ at that time, and I try to control, and I feel surprised because I've never experienced this kind of feeling before. So मैं by the guidance which you have given me, and I'm so thankful to you. मैं बहुत मौकों के ऊपर मैंने देखा है कि मैं एकदम से क्वाइट हो जाती हूँ. इसका मतलब है कि मेरे अंदर वो सब कुछ था, लेकिन मुझे एक प्रॉपर गाइडेंस की जरूरत थी, एक डायरेक्शन की जरूरत. क्या जबरदस्त बात मिल गई है अब. बिल्कुल डॉक्टर साहिबा, बात यह है कि इंसान को दीन के हवाले से भी और इंसान को साइंस के हवाले से भी अशरफुल मखलूकात है, पावर है, ताकत है, मगर इंसान हमेशा इसमें रहा कि ये चीज मुझ में नहीं है, ये चीज मुझ में नहीं है, ये चीज मुझ में नहीं है, दरहाल के हर चीजें मौजूद है ना. I mean, one person has to come and guide you that this is the way you can utilize it. हाँ, गाइडेंस. जैसे स्टोर में चावल पड़े हैं, मुझे नहीं पता मैंने कैसे पकाने हैं, ये वो, somebody comes and tells me कि इसको निकालो, ये रेसिपी है, इस तरह से करके तुमने खामखा चावल बर्बाद किए हुए रख के स्टोर में, so you can utilize them. Similarly, probably ये जो बात थी ये कहीं थी मेरे दिमाग में, but there was nobody around who could tell me properly कि इसको इस तरह से चैनलाइज कर लो तो तुम्हें फर्क पड़ेगा. So I'm so thankful to you because डॉक्टर साहबा बहुत जबरदस्त, बहुत अच्छे. यानी हर इंसान को यह रहनुमा, एक गाइड की, एक नॉलेज की, तालीम की जरूरत है ना. जिस तरह हम स्कूल में पढ़ते हैं और फिर यूनिवर्सिटी तक जाते हैं, इसी तरह आपने फरमाया गाइडेंस की जरूरत है एक इंसान को, और ये चीजें दूर हो सकती हैं, ये पॉसिबल है, ये मुमकिन है ना. Exactly. And then you come up as a normal human being because with your emotion working more than the other things in your life, आप इंसान के लेवल पे probably नहीं रह रहे होते, आप बात कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, but if you try to keep everything in control and at a level which is compatible with the living of your जो भी day to day होता है, तो उसमें ये होता है कि आप you live a better life, you live a peaceful life, you live a livelier life. तो रियल लाइफ, रियल जिस तरह आपने फरमाया रियल लाइफ, तो रियल लाइफ में ये होता है कि इंसान और एनिमल का जो फर्क होती है वो भी इसी पे होती है ना. मेरे ख्याल में गुस्से पे ज्यादातर होता है, मेडिकल में तो फिजिकल बॉडी पे है, मगर गुस्से पे भी है ना, गुस्से पे, क्योंकि गुस्से पे है, लेकिन मेडिकल में ये है कि वो आपको ज्यादा से ज्यादा दवाइयां दे देंगे. बिकॉज आई एम अ डॉक्टर एज वेल. आई मीन they'll give you few medicines and they'll ask you to use them regularly over a period of time, and then वो आपके emotions को जरा सा quiet कर देंगे, and then but utilizing your own force from within, this is what is actually important. तो जो मुझे लगता है कि माशाल्लाह माशाल्लाह, if you keep on working on this thing and keep and bring all many people to to utilize this kind of force which they have in their store के अंदर पड़ी हुई है, but probably उनको जरा सी एक लाइन दिखानी है कि ये देखो इस तरह से यूज कर लो, and you can have a better life, you can live a healthier life. ह्यूमन हम इस पे जानते हैं कि वो अपने आप को, अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हैं, और जब एक इमोशन उन पे कंट्रोल नहीं है तो वो जाते हैं एनिमलिज्म में ना, इस तरह की, इस तरह, क्योंकि हम इंसान जितने आर्टिफिशियल चीजें जितने बनाए, अब देख रहे हैं दुनिया को हम चेंज करें, यूनिवर्स को चेंज करें, तो इंसान अपने आप को भूल गए, पहला वो माहौल को चेंज करें. तो हमें अपने से स्टार्ट करनी चाहिए कि हम सबसे पहले अपने एंगर पे कंट्रोल हासिल करें. ये सबसे then people around you will start learning कि यार इसको तो गुस्सा आ नहीं रहा, इसको गुस्सा दिलाने का क्या फायदा है. बिल्कुल सही बात है. सही बात है. अच्छा, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँ. अगर मैं अपने आप को मैं जो थिंक मैं फर्दर लेवल्स करना चाह रही हूँ. जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल आप कर सकती हैं. आप इतनी अच्छी है माशाल्लाह, इतनी आप
आगे बढ़ सकती है इंशाल्लाह। बहुत अच्छे आपका मैंने वो पढ़ा था सारा जो भी आपका जो फॉर्म आपका फॉर्म मैंने देखा था बाद में। पहले तो मैंने आपको अपॉइंटमेंट दिया था, मुझे नहीं पता था आपका, फिर बाद में मैं आपके फॉर्म देखे और बहुत ही माशाल्लाह अभी इतनी एनर्जेटिक है, इतनी पावरफुल है और इतनी स्ट्रांग है माशाल्लाह, इतनी अच्छी है। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अल्लाह आपको और खुशियां दे और ताकत दे और आप आगे बढ़ सकती है इंशाल्लाह, आप आगे कर सकती है, कोई मसला नहीं है आपके लिए। ठीक है, बस मैं आई एम अ लाइफ टाइम स्टूडेंट ऑफ योर इंस्टीट्यूट नाउ। बिल्कुल इंशाल्लाह। थैंक यू, आपने इतने अच्छे तरीके से लोगों को गाइड किए, नाज़रीन को गाइड किए, बहुत बहुत अच्छा। यही कहना चाहूंगी फॉर एनीबडी, मैं इसको इस तरह से एक्सप्लेन करती हूँ कि किसी को भी किसी रूहानी इज व्हेन आई से रूहानी का मतलब ये है कि स्पिरिचुअल लेवल पे आपको करेक्ट होना, अपनी बॉडी को कंट्रोल करने के लिए बहुत जरूरी होता है, बहुत जरूरत है। बिकॉज आपका व्हाटएवर यू डू इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ रूहानी एज वेल एज जिस्मानी। तो मेरा तो यही मैसेज होगा लोगों को कि पहले अपना इंचार्ज बने, उसके बाद आप दुनिया को whatever you want to do in the world you can do it only when you can control yourself. First change yourself. Exactly. Important is that. Yes, बिल्कुल सही डॉक्टर साहबा। सबसे जरूरी है कि हम अपने आप को सबसे पहले कंट्रोल करें, then we can control our environment and everything. And the world around us. जी बिल्कुल, दुनिया को हम बदल सकते हैं, जब तक हम खुद नहीं बदले दुनिया को बदला नहीं सकते। Exactly. तो टोल और सबसे अहम तरीन क्या चीज है, सबसे अहम तरीन टोटली तौर पे जो हमारी बातें जो हुए वो इसका खुलासा जो है ये है कि गुस्सा को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। पहला काम ही ये है कि गुस्से को कंट्रोल करें। हाँ, बहुत अहम है, सबसे अहम तरीन चीज पहला काम ही ये है कि गुस्से को कंट्रोल करें, बिकॉज देन द वर्ल्ड इज इन योर पॉकेट एंड यू कैन डू एनीथिंग इन द वर्ल्ड। अच्छा डॉक्टर साहब, कभी आपको गुस्सा आया होगा बहुत शदीद, तो उस सूरत में आपकी कैफियत क्या होती? उस सूरत में सॉरी जब वो टाइम होता है जो आपको शदीद गुस्सा आ रहे होते हैं, तो आपकी कैफियत क्या होता है, बॉडी की जो आपकी फीलिंग्स है, जो आपकी कैफियत? देखिए मेडिकली स्पीकिंग तो आप के हार्मोन्स के लेवल इतने अप एंड डाउन हो रहे होते हैं, एड्रेनलिन बढ़ी हुई होती है, विच इज सो डिस्ट्रक्टिव फॉर योर बॉडी, एंड यू नो आप एंजाइटी में होते हैं, जो आप फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, तो देयर सो मेनी थिंग्स व्हिच आर गोइंग ऑन इन योर बॉडी एंजाइम वाइज और हार्मोन वाइज के वो आपको अंदर से डिस्ट्रॉय कर रही होती हैं। सही, और आपके एंजाइटी के लेवल को और बढ़ा रही होती हैं। तो वो एंड दे कीप ऑन वर्किंग इन योर बॉडी फॉर अ लॉन्ग टाइम, इवन आफ्टर यू हैव बीन यू काम योरसेल्फ डाउन, उसके बाद ये सब दे कीप ऑन वर्किंग इन योर बॉडी। तो वो उसके जो फिजिकल एस्पेक्ट्स होते हैं, व्हाटएवर यू एक्सपीरियंस फिजिकली इज दैट आप उसके बाद बेचैन रहते हैं, आपको लगता है आपने कुछ गलत किया है, आपको लगता है कि आपको इसको रिपेयर करना है, या बाद का तो यू गो इनटू द फीलिंग एज इफ यू हैव डन समथिंग इज रिपेयरेबल। अब ये डैमेज जो आपने अपने गुस्से से किया है उसको आप ठीक कर ही नहीं सकते हैं। दीज आर ऑल मेंटल एज वेल एज बॉडीली फीलिंग्स होती हैं जो आपकी ना, तो एक नदामत और एक पशेमानी सी होती है जो बाद में होती है। उस वक्त आप रेज फिट ऑफ रेज में जब होते हैं, जब गुस्सा आता है तो आप एक उसमें होते हैं, आप एक अटैक में होते हैं। जिस वक्त जब आप अटैक में होते हैं तो यू आर डिस्ट्रॉइंग योर फिजिकल, योर स्पिरिचुअल, योर मेंटल, योर इमोशनल पावर, सारी आप अपने आप को डिस्ट्रॉय कर रहे हो। यानी डॉक्टर साहब आप मेडिकली बता रहे हैं कि गुस्से का मेडिकली जरा वन बाय वन बता दे कि मेडिकली मिसाल के तौर पे अगर कोई शख्स गुस्सा करता है मेडिकल के हवाले से उनके जो सिस्टम्स है, उन पे जो बॉडी की जितने भी सिस्टम्स है उस पे कितना बुरा असर करता है, कितने साइड इफेक्ट बुरा असर होता है। इसमें जो सबसे ज्यादा हार्मोन्स का जो बैलेंस खराब होता है, एड्रेनलिन एक टाइप का जो हार्मोन जो एंजाइम हार्मोन निकल रहा होता है, वो आपकी बॉडी को बिल्कुल यू नो इज वेरी डिस्ट्रक्टिव फॉर यू, क्योंकि ये एक ऐसा है जो 3-4 सिचुएशंस के अंदर निकलता है। जब आप फाइट में होते हैं, जब आप फ्राइट में होते हैं, या जब आपको गुस्सा आ रहा होता है, या जब एंजाइटी वगैरह चल रही होती है, तो वो आपके जिस्मानी तौर पे आपको अंदर से भी आपके ऑर्गन्स के ऊपर उसका डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट होता है। तो अगर आप ज्यादा गुस्से में तो आपको एजिंग जल्दी आ रही होगी, या आप बुढ़ापे की तरफ जल्दी जा रहे होंगे, स्ट्रेस में जाने की टेंडेंसी ज्यादा।
جتنے زیادہ ایجوکیٹڈ ٹیمپرامنٹ کے لوگ ہوتے ہیں ان میں اسٹریس زیادہ ہوتی ہے, اور اسٹریس جو ہوتی ہے وہ کرونک ڈپریشن میں چلی جاتی ہے. تو وہ کرونک ڈپریشن جو ہوتا ہے اس میں پھر آپ سبسٹنس ابیوز کے اوپر آ جاتے ہیں کہ مجھے یہ چیز اچھی, مطلب جو چیز مجھے سکون دے رہی ہے, فار ایگزامپل نیند کی گولیاں سکون دے رہی ہیں تو میں نیند کی گولیاں لینی شروع کر دوں گی, یا بعض اوقات الکوہولزم میں چلے جاتے ہیں یہ وہ. تو اینگزائٹی ول لیڈ ٹو پروبیبلی, اف آئی ایم ناٹ رانگ, اینگزائٹی ول لیڈ ٹو دس کرونک جو وہ ہوتی ہے نا الٹیمیٹلی اسٹریس میں جاتی ہے, اور اسٹریس ہوتی ہے وہ کرونک ڈپریشن کے اندر چلی جاتی ہے. تو یہ تو میڈیکل کے جو اس کے جو ایک سیکوینس بنی ہوئی ہے وہ یہ ہے. تو اب آپ اپنے ساتھ غصہ کر کے یہی نہیں کہ آپ دوسرے کو نقصان پہنچا رہے ہیں, اور پھر دوسرا یہ کہ اگر آپ اس کو اسپرچل قرآن کے پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں کہ اللہ میاں نے آپ کو ایک انسان اس لیے بنایا ہے کہ آپ دوسروں کے لیے ایک مطلب مکمل ایک اچھا احساس ہوں آپ ان کے لیے, جیسے کہ آپ کو دیکھتے ہی وہ, تو آپ کو ایک اچھا میسج اپنی باڈی سے, اپنی بات سے, اپنے سے کنوے کرنا ہے. تو برا آپ بولیں گے کسی کو تو اللہ میاں تو آپ کو پکڑنے کو ہر وقت تیار بیٹھا ہے. صحیح. تو آپ آج برا کر کے 2-4 دن کے بعد وہی بری کی فصل کاٹ رہے ہوں گے. اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنے آپ کو کنٹرول کر لیں, اللہ کے عذاب سے بچائیں, اللہ کے امتحان سے بچائیں. تو اس میں بہترین طریقہ یہ ہے کہ کام اینڈ کوائٹ ہوں, اور میرا خیال ہے زیل سائنسز والوں سے ریویو کیا جائے. ہاں صحیح ہے ڈاکٹر صاحبہ, یہ ہے دیٹس دا ہول, اینڈ دس از اے ویری فیکچوئل, اینڈ میرا جو مطلب اٹس ناٹ بیکاز آئی ایم ٹاکنگ ٹو یو, بٹ دس از ون تھنگ وچ آئی ہیو پرسنلی ایکسپیرینس کہ اٹ ہیلپس اے لاٹ. اف یو مطلب مجھے نیند کا مسئلہ جب سے آپ سے میں نے بات, آپ سے میں نے اٹیونمنٹ دیکھا دیے ہیں, تو یو وڈ ناٹ بلیو کہ میں اتنی گندی طرح سے بھی جاگ جاؤں اگر ایک دم سے, اینڈ آئی ول ریلیکس myself with those techniques, and I can sleep again. So this is all because quietening and calm کرنے والے جو effect ہوتا ہے آپ کی باڈی کے اوپر, وہ اینٹی غصہ effect جو ہوتا ہے وہ ایگزیکٹلی وہی آ رہا ہوتا ہے آپ, اور وہ باڈی کے لیے ویسے بھی آپ کے اچھا ہوتا ہے. جنرلی ایون مائی پیپل اراؤنڈ می, میرے نوکر تک probably they are noticing that and that's changed. If I can control, because میں غصے کی بہت تیز ہوتی تھی ایک زمانے میں, if I can control myself, anybody in the world can do that. Everybody can control self, exactly. Emotions, everything can control, but یہاں پر ڈاکٹر صاحبہ مسئلہ یہ ہے کہ لوگ مایوس ہے, وہ کہتے ہیں ہم غصہ چھوڑ نہیں سکتے. غصہ کیوں آتے ہیں ڈاکٹر صاحب, وہ کہتے ہیں غصہ کیوں آتے ہیں, ایسا کیوں ہوتے ہیں؟ دیکھیے غصہ آنے کے تو آج کل جس ماحول میں آپ رہ رہے ہیں, فار ایگزامپل ہم اپنے ملک کی ہی بات کر لیں تو دیر سو مینی تھنگس گوئنگ آن ان یور ویسینٹیز کہ آپ باہر نکلیں گے, ایک بندہ اس کو اگر سڑک پہ جگہ نہیں مل رہی ہے آگے جانے کی, اس کی گاڑی بلاک ہو رہی ہے, تو اس کو غصہ آ جائے گا, وہ دبا دب ہارن دینے شروع کر دے گا, اس کا پھر ایک وشیس سرکل شروع ہو جائے گا. اگلے بندے کو بھی غصہ آئے گا, وہ کہے گا یہ کیا بکواس لگی ہے, وہ بھی ہارن دینے شروع کر دے گا, بیکاز ہی از آلسو بلاکڈ بائی سمبڈی اہیڈ. تو وہ اس طرح سے, تو ہماری سوسائٹی جنرلی انٹالرنٹ ہوگی. اس میں پروبیبلی ایک فائنینشیل ایشوز بھی ہیں لوگوں کے, اور دوسرا یہ کہ فائنینشیل ایشوز ایک لمیٹڈ طبقے کی میں بات کر رہی, ویئر ایور کوئی بھی کسی بھی اس سے بلانگ کر رہے ہیں آپ کو اوپر اور اوپر جانے کی ایک تمنا لگی ہوئی ہے. تو یہ بھی تو ہم دنیا میں اتنے الجھ گئے ہیں کہ ہمیں یہ بھی کرنا ہے, یہ بھی کرنا ہے, یہ بھی کرنا ہے, یہ بھی, تو اس سے پروبیبلی ہم نے اپنے اندر کے سسٹمس کو کافی کمزور کر, بیکاز وی آر آلویز آکوپائڈ ان کیلکولیشن کہ ہم نے اتنا کرنا ہے تو یہ ہو جائے گا, اتنا کرنا ہے تو یہ ہو جائے گا. اینڈ جو ایکسٹرنل پھر اسٹیمولائی آتے ہیں, لائٹ چلی گئی تو غصہ آ گیا, سڑک پہ نکلے کسی نے کچھ کہہ دیا تو غصہ آ گیا, وہ اس پہ دکان کے اوپر جا کے کھڑے ہوئے, کسی کو 20 روپے تب چیز اس نے 25 روپے کی آپ کو بتا دی تو آپ کو غصہ آ گیا. تو یہ اس بات سے تو انکار نہیں کہ there are so many things which bring you in a state when you feel anger, ایک strong rage لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ کیا لگ رہا ہے, ہر چیز آپ کے اگینسٹ جا رہی ہے. تو ہم ان ساری چیزوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے ہیں, بیکاز وہ کچھ نیچرل ہے, کچھ مین میڈ ہے, جو ہماری ماشاءاللہ جو چل رہا ہے, آپ کو پتا ہے گورنمنٹ کے مسئلے چل رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. اب وی ہیو ٹو لیو ان دس ورلڈ, وی کانٹ چینج دا ورلڈ,
all we can do is we change ourselves so that things around us start looking good to us. बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है डॉक्टर साहिबा। बड़ी जबरदस्त इंफॉर्मेशन दी आपने, थैंक यू, आपने याद किया, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ताला बस फिर आइंदा भी मैं आई कीप इन टच विद यू एंड सम कांटेक्टिंग। जरूर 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 डॉक्टर साहब, थैंक यू, आपने याद किया बहुत। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। हाँ डॉक्टर मन्ना साहिबा ने बड़ी अच्छी बातें कही, बड़ी खूबसूरत बातें कही। नाज़रीन, गुस्सा क्यों आते हैं, वजह क्या है? गुस्से की वजूहात होती है, कोई नफ्सियाती या जिस्मानी बीमारी की वजह से भी होती है ये, कोई ऐसा प्रॉब्लम जो दबी हुई, कोई खौफ होते हैं इंसान के अंदर, उसकी वजह से भी होती है, दबी हुई कोई पास्ट की कुछ मसाइल पास्ट में जो गुजरी है आपके माजी में, वो भी कुछ चीज़ें ऐसे होते हैं जो इंसान को गुस्से पे ले आते हैं। कुछ जेनेटिकली भी होते हैं गुस्सा, जो इंसान को आबा अजदाद से मुंतकिल हो जाते हैं, आमी से, माँ से या वालिद से मुंतकिल हो जाते हैं। फिर एक होते हैं आदी हो जाता है माहौल के साथ। अगर माहौल में गुस्सा लोग करते हैं, वालिदैन गुस्सा करते हैं या फिर वालिदैन छोड़ दे बहन भाई गुस्सा करते हैं, तो भी उस माहौल में जब इंसान रह जाता है तो गुस्सा आना शुरू हो जाते हैं। वजूहात ये भी है, और साथ वजूहात ये भी है जिस माहौल में जिस दोस्तों के साथ कोई शख्स रहता है या रहती है या उनके साथ जो सरोकार है, अगर वो लोग गुस्सीली है, वहां से भी गुस्सा मुंतकिल हो जाते हैं। डिपेंड माहौल पे यानी करते हैं गुस्सा, बिल्कुल करते हैं। और कभी कभी जानबूझ के भी इंसान ने अपने आप को गुस्सेला बनाए, और कभी कभी जो लोग उनको अच्छा मकसद के गुस्से का वो कहते हैं कि अच्छा है गुस्सा, और गुस्सा कर आप जब गुस्सा करती है तो बहुत अच्छी लगती है, आप जब गुस्सा करते हैं ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये भी आजकल चल रहे हैं ना, आपको पता है कि ड्रामे हम जो देख रहे हैं, जो मूवीज देख रहे हैं, तबाह कर दिए, माशरा को तबाह कर दिए, पूरा माशरा को तबाह कर दिए इस चीज़ों ने। आप आजकल जो यंगस्टर लड़के हैं वो सिगरेट पीना और ये चीज़ें, उस तंबाकू नोशी की वजह से भी गुस्सा होते हैं, क्योंकि आपके ऑक्सीजन कम मिलते हैं, ब्रेन को ऑक्सीजन कम मिलते हैं, जिसकी वजह से गुस्सा आता है इंसान को, और बहुत से मसाइल बनते हैं उसे। आरिजी तौर पे तो बड़ा हंस हंस के वो समझता है कि शायद आरिजी तौर पे हम पी रहे हैं तो ये तो एक फैशन है, आज फैशन के तौर पे करते हैं। जिंदगी को खराब करना फैशन के तौर पे क्या, ये कौन से बात है, अजीब बात है। तो यो आजकल जो है ना, ये भी है थोड़ा बहुत तंबाकू नोशी की वजह से भी है, और जिस वजह से इंसान फिर और मसाइल आते हैं, इस पे भी बात करते हैं। और मसाइल भी है, बेरोजगारी, बेवक्त खाना, नींद न पूरी होने से, काम का बोझ है, रिश्तों में नाकामी, घरेलू परेशानियां, माशरती हालात ये जो खराब है, ये तमाम इस वजह से इंसान गुस्से में आ जाता है। वजूहात बहुत और भी है, मगर एक कॉल लेते हैं, कॉलर से भी पूछते हैं कि गुस्सा क्यों आते हैं, गुस्सा क्यों आते हैं, गुस्सा क्या वजह है गुस्से का, क्यों आते हैं गुस्सा। अभी कॉलर से पूछता हूं मैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कैप्टन अब्दुल लतीफ लाशारी बात कर रहा हूँ, आपका स्टूडेंट हूँ, कराची से बात कर रहा हूँ। अच्छा लाशारी साहब, आपने, मैं तो गुस्से में था और आपने मुझे हंसा दिया, क्योंकि आपका नाम इतना खूबसूरत है, आप खुद इतना अच्छे हैं। लाशारी साहब क्या कहेंगे आप, यहाँ हमारे गुस्से का गुस्सा क्यों आते हैं, क्या वजह? डॉक्टर साहब, सेल्फ कंट्रोल अगर ना हो इंसान को अपने आप ऊपर। वाह वाह वाह, क्या बात कहे, क्या बात कहे, माशाल्लाह लाशारी साहब, बड़ी जबरदस्त बात कही आपने। अच्छा, कोई काम हो तो बगैर सब्र करने के उसको तो फौरन फटाफट हो जाए, अगर नहीं होता तो फिर ये बेचैनी होती है, क्यों नहीं हो रहा, ये रीजन होते हैं मेरे ख्याल में। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही फरमाया आपने, यही रीजन होती हैं, यही मसला है कि सेल्फ कंट्रोल ने। अभी वो डॉक्टर मन्ना साहिबा भी आपसे पहले कॉल पे थी, तो वो बता रहे थे, वो फरमा रहे थे कि जब इंसान को सेल्फ कंट्रोल नहीं होती है तो उसको जैसे होते है। आपने भी फरमाया, क्या बात है आपकी माशाल्लाह। और साथ ही
بات یہ ہے کہ ہم بہت سارا کچھ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے انسان کو خود کو بدلنا ہوتا ہے، پھر دنیا کو بدل سکتا ہے۔ اب غصہ جو لوگوں کو زیادہ تر آتے ہیں، وجہ یہ ہے کہ وہ ماحول سے غصے میں ہیں، وہ فلاں کیوں ایسا نہیں کرتے ہیں، وہ فلاں اپنے آپ کو کیوں نہیں بدلتے، میں تو ایسے بدلی ہوئی ہوں، میں تو ایسا بدل گیا تھا، اور میں تو یہ کرتی ہوں مگر وہ فلاں نہیں کرتی ہے، نہیں کرتا ہے۔ یہ ایک مسائل معاشرے میں پھیلتے جا رہے ہیں، لوگ اس وجہ سے کہ اپنے آپ کو چینج نہیں کرنا چاہتے ہیں، اور وہ سب سے پہلے دوسروں میں دیکھتے ہیں کہ دوسرے لوگ چینج ہو جائیں، پھر اس کے غصہ ختم ہو جائیں گے۔ تو کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں جناب، اصل میں کہتے ہیں کہ اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، پہلے دوسرے کی طرف دیکھنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، کیونکہ غلطیاں ہر انسان کرتا ہے۔ واہ واہ واہ، یعنی اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، ہے نا؟ جی بالکل بالکل صحیح فرمایا سر آپ۔ تو یہ جو پا جا سراغ زندگی ہے لاشاری صاحب، جی یہ کیسے پا سکتے ہیں ہم؟ سر اس کے لیے آپ کو ایک تو بہت بڑی اچھی ایجوکیشن چاہیے، ہاں، تو جو ہے نا اچھے ماحول میں رہنا پڑے گا اور اچھی ایجوکیشن لینی پڑے گی۔ اور ایجوکیشن تو اتنے لوگ لے رہے ہیں آج کل کے، بڑے ماڈرن لڑکے اور بہت بڑے پڑھے لکھے لڑکے بڑے غصہ کرتے ہیں۔ نہیں وہ اچھا، وہ نہیں کرتے؟ تعلیم کہہ لیں یا وہ شارٹ کٹ کے لیے یہ کر لوں اور بڑا آفیسر بن جاؤں، بہت بڑا جو ہے نا پیسہ کما لوں، وہ چیز الگ ہوتی ہے۔ اچھا اچھا، جو صحیح جو ڈائریکشن میں مثال ہے، آپ بھی ہمیں ٹریننگ دیتے ہیں اور اچھی طرح سے پیاس لیکچر دیتے ہیں، تو اپنے آپ کو سمجھنے میں مدد ہوتی ہے۔ تو آدمی آپ کہتا ہے کہ تھوڑا صبر کرو، اصل حقیقت کو پہچانو، اگر نہیں پہچانیں گے تو پھر تو غصہ آتا رہے گا، وہ تو کبھی ختم نہیں ہوگا۔ صحیح، ہاں جی لاشاری صاحب۔ تو آپ کا مطلب یہ ہے لاشاری صاحب کہ غصہ کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، سب سے پہلے اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنے کا طریقہ آنا چاہیے نا؟ بالکل صحیح بات ہے۔ صحیح، سیلف کنٹرول اور مائنڈ کنٹرول آنا چاہیے، اپنے آپ کو سیلف کنٹرول آنا چاہیے نا؟ جی ہاں بالکل سیلف کنٹرول۔ تو کیسے پاسبل ہے لاشاری صاحب، بتائیں؟ یہ ایسی سیلف کنٹرول، ہر کوئی غصہ چھوڑنا چاہتے ہیں اور غصہ بدترین چیز ہے۔ میڈیکلی بھی ایسا ہے جیسا کہ زہر کا انجیکشن انسان لگاتے ہیں ایک غصہ کرتے ہوئے، اسی طرح نفسیات کے حوالے سے بھی غصہ جو ہے نا انسان کی ساری نیکیوں کو کھا جاتا ہے۔ ایک تو دین سے دور نہیں ہونا چاہیے، ہاں دین کے حوالے سے آپ نے بات کہی کہ غصہ کیا تو ساری نیکیاں کو ضائع کیا نا؟ جی ہاں بالکل۔ تو اور آپ بھی کافی اچھے ٹریننگ دیتے ہیں ہم کو، تو ہیومن میگنیٹک فورس ہے یا سیلف کنٹرول کے بارے میں آپ نے ہمیں کافی لیکچر دیے تھے۔ ہاں بالکل، ہاں بالکل اچھی بات کہی آپ نے، ہیومن میگنیٹک فورس یاد دلایا۔ اگلا پروگرام میرا انشاءاللہ آئی تھنک اسی چیزوں پہ ہوگا، ہیومن میگنیٹک فورس پہ ہوگا، ایسی چیزوں پہ ہوگا انشاءاللہ اگلا پروگرام، یا تو اگلا ہوگا یا اس سے اگلا پروگرام ضرور میں اس پہ کروں گا کہ ہم کس طرح اپنے اس غصے شزے کو، یہ جو مسائل ہے اس کو کیسے کنٹرول کریں۔ جی لاشاری صاحب، تو ہم جو ٹریننگ دے رہے اس میں سے آپ نے کوئی کنٹرول کوئی چیز لے آیا کہ نہیں؟ سر ہم نے جو 4 لیول میں نے کیے ہیں، سمجھا 4 اور ہیومن میگنیٹک فورس 1 اور 2 کیے ہیں، اور میں نے سمجھا 1 to 4 لیول میں نے کافی مریضوں کے اوپر میں نے اپلائی کیا ہے، ماشاءاللہ زبردست ریزلٹ آئے ماشاءاللہ۔ اور ڈسٹنس ہیلنگ بھی میں نے کی ہے لیول 4 کے ساتھ، اور اتنا زبردست ریزلٹ آیا ہے کہ میں کیا بتاؤں، دور سے ہمارے ان کو گھٹنوں میں تکلیف ہوتی تھی، اچھا تو کئی سالوں کی، تو وہ فوراً ٹھیک ہو گئے ماشاءاللہ، اور وہ بیٹھ کے نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، اب ماشاءاللہ نماز بھی پڑھتے۔ اچھا جی، اور ایک بھائی تھے ان کو خراٹے لیتے تھے بڑے زور کے، تو ارد گرد سارے پریشان، وہ اس کو میں نے کیا تو الحمدللہ وہ بالکل جو ہے نا اچھی نیند کرتے ہیں، اور ان کو جو ہے خراٹے بہت تقریباً ختم ہو گئے، بھی کرتے ہیں لیکن وہ شدت نہیں ہے، اگر وہ کنٹینیو کچھ کیا تو انشاءاللہ وہ بھی بالکل انشاءاللہ۔ لاشاری صاحب یہاں پر مجھے لینا ہے ایک بریک، آپ سے بات کیے بہت خوشی ہوئی،
आपने याद किया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको और ताकत अता फरमाए और पावर अता फरमाए। ऐसे स्टूडेंट आप जैसे कि याद करते रहते हैं। इंशाल्लाह ये दिलों में हम दोनों एक दूसरे के दिल में हैं और एक दूसरे के साथ कनेक्ट हैं, एक स्पिरिचुअल बाय सोल हम कनेक्ट है ना। बिल्कुल सर, बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमेशा मेरी दुआओं में है। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। जी नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। बस गुस्सा क्यों आते हैं, वजूहात, कोई नफ्सियाती या जिस्मानी बीमारी, इस पे बात करेंगे। बेवक्त का आना भी ऐसा होता है, इसमें कैसे होते हैं ये आपको बाद में बता दूंगा, ब्रेक के बाद बताऊंगा। नींद पूरी ना होने की वजह से भी बाद में बताऊंगा। दबे हुए खौफ क्या होते हैं वो भी बाद में बताऊंगा, कि अंदर कोई दबी हुई कोई चीज होती है या पास्ट की कोई ऐसा कुछ रहता है लाशूर में, उसको कैसे निकाल ले, ये इंशाल्लाह ब्रेक के बाद। और काम का बोझ, रिश्तों में रिलैक्स ना होना, यानी रिलैक्सेशन नहीं रिश्तों के मसाइल, रिश्तों को कैसे बेहतर करें, अपने आप पे कंट्रोल कैसे पाएं, घरेलू परेशानियां, माशरती हालात, ये तमाम चीजों पे हम खुद कैसे अपने आप को कंट्रोल करें कि ये जो सारे कुछ जो देख रहे हैं, जो सारी तकलीफें देख रहे हैं, जो सब प्रॉब्लम देख रहे हैं, उसको कैसे कंट्रोल करें, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद आपको बताएंगे। वेलकम बैक टू द अल्टरनेटिव मेडिसिन विद डॉक्टर अब्दुल समद। नाज़रीन, प्रोग्राम से पहले बात हो रही थी कि कैसे हम सेल्फ कंट्रोल हासिल करें, और इस चीजों को जानने के पहले तो कोशिश करें। कुछ लोग होता है बस हमें इलाज बता दो, बस हमें इलाज बता दो। भाई जब तक आपने समझा नहीं कोई चीज पॉसिबल नहीं होते, पहले तो समझना पड़ता है। आपको पता है कि हम जो भी जिंदगी में करते हैं, बचपन से जो बढ़ापे तक पढ़ते हैं, तो वो इसलिए पढ़ते हैं, नॉलेज को हासिल करते हैं, फिर हमें आकर कोई कई जॉब करते हैं या अपना काम करते हैं, तो वो काम आते हैं तो हम अच्छी तरीके से करते हैं। इसी तरह कोई भी चीज हो, सबसे पहले जानना पड़ता है वजूहात, अलामात, सारे कुछ, फिर उसके बाद उसका इलाज। ये आपको बताता रहूंगा। एक कॉलर से भी पूछते हैं गुस्सा क्यों, ये तमाम चीजें क्यों होती है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आप ठीक ठाक हैं? अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन बात करें, कहाँ से? डॉक्टर साहब इकराम बात कर रहा हूँ, रहीम यार खान से। माशाल्लाह, रहीम यार खान से, बहुत अच्छी बात है जी। डॉक्टर साहब काफी दिनों से कोशिश कर रहा था आपसे बात हो जाए, लेकिन बस चांस नहीं मिला। शुक्र है कि आपकी कॉल, आपसे कॉल मिल गई और बात हो रही है। जी, आपने नाम क्या बताएं? इकराम बात कर रहा हूँ। थोड़ा आवाज कम, बिल्कुल सही है। इकराम भाई, मुझे ये बताएं कि गुस्सा है मुझे बहुत ज्यादा, गुस्सा क्यों आते हैं और ये गुस्सा को कैसे कंट्रोल करें? बहुत गुस्सा आ रहा है मुझे। हाँ डॉक्टर साहब, ऐसा है कि रोजमर्रा की परेशानियां, टेंशन, और जैसे कि आजकल मुल्क के हालात चल रहे हैं, हर बंदा परेशान है, हर बंदा स्ट्रेस का शिकार है, और हर बंदा जो है वो गुस्से का शिकार है। सही। तो ऐसी सूरत हाल में कोई भी ऐसी बात जो नागवार गुजरती हो इंसान को, तो इंसान फौरन जो है रद्द अमल के तौर पे गुस्सा करता है। ये एक नेचुरल चीज है जिसको हम कंट्रोल भी कर सकते हैं और जिसको हम कम भी कर सकते हैं। अच्छा, यानी हम कंट्रोल भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, माशाल्लाह। बहुत जो मैंने अपने अंदर जो तब्दीली महसूस की है, जो मेरे अंदर गुस्सा था, मेरे अंदर थोड़ी सी स्ट्रेसेस थी काम की वजह से, एक वर्क प्रेशर की वजह से, अल्हम्दुलिल्लाह जो मैंने 1 to 4 लेवल किए हैं लाहौर में, उससे बहुत सारी चीजें मेरी जो हैं वो कम हो गई हैं, और मैंने बहुत सारी चीजों पे कंट्रोल पाना, जिनमें गुस्सा भी शामिल है, काफी हद तक मैंने इस पे कंट्रोल पा लिया है। जो जून मैं अपने आप को टाइम दे रहा हूँ, एक्सरसाइजेस कर रहा हूँ,
اور اپنے آپ کو انرجائز کر رہا ہوں. تو میں بہت زیادہ تبدیلیاں ہیں اس سے اور اس کے ریزلٹس بڑے زبردست ہیں. تو غصے کو ہم سندا کی جو ہیلنگ پاور ہے اس کے ذریعے بھی کنٹرول کر سکتے ہیں. یہ بھی بڑا اچھا ٹول ہے جو میں نے خود آزمایا ہے اور الحمدللہ بڑا اچھا کامیاب جا رہا ہوں. اپنے آپ پہ بھی یہ اپلائی کر رہا ہوں اور دوسرے لوگوں پہ بھی اپلائی کر رہا ہوں. اچھا ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. یعنی غصہ کنٹرول ہو سکتے ہیں, پاسبل ہے؟ بالکل غصہ کنٹرول ہو سکتا ہے, ہم کر سکتے ہیں. تو غصے کے نقصانات کیا ہے؟ دیکھیں جی, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک بڑی مشہور بات ہے کہ جی غصہ جو ہے وہ عقل کو کھا جاتا ہے. تو آپ کوئی بھی آپ کی ایفیشنسی, آپ کی پروگریس, آپ کے روزمرہ معمولات کے کام بہت سارے اس سے متاثر ہو جاتے ہیں. آپ میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں. ڈیفینیٹلی اس سے آپ میں فیصلہ لینے کی قوت جو ہوتی ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے. آپ صحیح ٹائم پہ صحیح فیصلہ شاید نہیں کر پاتے. تو غصے کی حالت میں بہت سارے نقصانات ہوتے ہیں جو آپ اس کو اٹھا سکتے ہیں. میرے خیال سے بہت سارے آپ کے پریشانیاں, بہت سارے معاملات جو ہیں وہ ڈائریکٹلی لنک کرتے ہیں غصے کے ساتھ, کہ جس کی وجہ سے غصہ انسان کو آتا ہے اور بہت سارے معاملات جو ہیں زندگی کے وہ خراب ہوتے ہیں. صحیح. غصہ بلڈ پریشر کو ہائی کرتے ہیں اور انسان کے لنگ, آپ کی ذاتی زندگی کو متاثر کرتا ہے. آپ کے ریلیشنز, آپ کے جو باقی معاملات ہیں, کاروباری معاملات ہیں, باقی جو معاملات ہیں ان کو بھی بری طرح متاثر کرتا ہے. ہاں, ہارٹ اٹیک, ہارٹ ڈیزیز, دل کے امراض. جی بالکل, ہارٹ کے امراض ہوتے ہیں. مطلب سائیکولوجیکلی اور فزیکلی آپ کے بہت ساری چیزوں پہ یہ اثر انداز ہوتا ہے. معدے کے گیس ٹربل اور حتیٰ کہ جو ہے نا السر ہوتی ہے, السر ہوتی ہے. بالکل, میں نے بہت سارے لوگ ڈاکٹر صاحب ایسے دیکھے ہیں کہ غصے کی وجہ سے ان کو بہت ساری بیماریاں ہو گئی, ان کو سٹریسز ہو گئی, چڑچڑے پن کا شکار ہو گیا, تو بہت ساری انزائٹی ہو گئی, ڈپریشن ہو گیا. تو یہ واقعی ہے کہ جب آپ غصہ کرتے ہو, ٹینشن لیتے ہو, غصے کا ڈائریکٹ تعلق ہے ٹینشن سے. جب آپ کسی چیز سے آپ کو کوئی ناگوار گزرتی ہے, آپ کو غصہ آتا ہے, ٹینشن ہوتی ہے, تو پھر آپ میں انزائٹی, فرسٹریشن, سٹریسز, یہ ساری چیزیں بڑھ جاتی ہیں اور چیزیں ڈیولپ ہوتی رہتی ہیں. اچھا, سٹریس, اگر غصہ سٹریس کو کریٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے تمام بیماریاں پھر جنم لیتے ہیں, کیونکہ سٹریس بدترین چیز ہے. جی ڈاکٹر صاحب, بہت بری چیز ہے. آج کل کے دور میں چونکہ میں ڈیولپمنٹ سیکٹر میں کام کرتا ہوں, دیہاتوں میں جاتے ہیں, لوگوں سے ملتے ہیں, ہر بندہ سٹریس کا شکار ہے. سٹریسز کی وجہ سے لوگ آپس میں تعلقات, خاندانی چپکلشیں, خاندانی معاملات بہت زیادہ خراب, یعنی کہ صورتحال اتنی زیادہ خراب ہو چکی ہے کہ بھائی کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ساری چیزیں, سٹریس ہے, غصہ ہے, انزائٹی ہے, یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ انٹرلنکڈ ہیں. صحیح. تو بدترین چیز ہے آپ کا مطلب ہے. بہت بری چیز ہے. جی بالکل, اس سے انسان کی زندگی کا ایک بڑا انرجی جو ہے انسان کی زندگی کی, وہ اس وجہ سے استعمال نہیں ہو سکتی کہ ہم لوگ غصے کی حالت میں اپنے آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ فرسٹریشن کا شکار کر دیتے ہیں. اور ہماری ہیلتھ, فزیکل ہیلتھ, مینٹل ہیلتھ, یہ ساری متاثر ہوتی ہے. صحیح ماشاءاللہ, آپ نے بڑی اچھے انفارمیشن دیے ناظرین کو. بہت خوبصورت کہ کچھ لوگ مایوس ہوتے ہیں اور وہ مایوسی کے دنیا میں رہتے ہیں. آپ نے یہ فرمایا کہ یہ بالکل کنٹرول ہو سکتے ہیں. یہ بڑی امید کی کرن اس کی دماغ میں, اس کے دل میں چل گئی نا. جی اور ڈاکٹر صاحب, اس کے علاوہ میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ انسان اپنے اندر سے نیگیٹیوٹی ختم کر دے اور پازیٹیو رہے تو وہ ہمیشہ پروگریسو رہتا ہے. اس کی بہت سارے مسائل وہاں حل ہو جاتے ہیں جب آپ اپنے اندر سے نیگیٹیوٹی کو ختم کرتے ہیں. تو نیگیٹیوٹی کی وجہ سے بھی غصہ انسان کی طبیعت میں شامل ہو جاتا ہے. تو میرے خیال سے پازیٹیو انسان کو سوچنا چاہیے. آپ کا شاگرد ہونے کی حیثیت سے جو میں نے سیکھا ہے, جو میرے اندر میں سندا کی وجہ سے ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, کہ میرے میں پازیٹیوٹی آئی ہے. خوف, انجانا خوف, وہم, اور یہ جو چیزیں میرے اندر تھیں, ڈیولپ ہو رہی تھیں اور مجھے میرے جو دیگر معاملات ہیں زندگی کے, ان کو متاثر کر رہی تھیں. الحمدللہ یہ نیگیٹیوٹی, بہت ساری چیزیں میری اندر سے نکل گئی ہیں, جس کی وجہ سے میں نے بہت زیادہ غصے پہ کنٹرول کیا اپنے,
اور میں بہت زیادہ اپنے آپ کو پازیٹیو فیل کر رہا ہوں. ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. اللہ آپ کو الحمدللہ ڈاکٹر صاحب یہ آپ کی بڑی اچیومنٹ ہے. میں آپ کا اس حوالے سے واقعی مشکور ہوں. اور جو 1 to 4 میں نے ایڈوانس کورسز کیے 1-2 مہینے پہلے کیے ان کو میں نے اپلائی کیا. اب انشاءاللہ تعالیٰ میں نے 4 to 8 کرنا ہے. جو آپ کا نیکسٹ لاہور کا سیشن ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں نے جوائن کرنا ہے. اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے میں مزید نہ صرف اپنی ٹریننگ کر سکتا ہوں, اپنا علاج کر سکتا ہوں, اپنے آپ کو سیلف ہیل کر سکتا ہوں, بلکہ میں مزید اچھے طریقے سے باقی لوگوں کی مدد بھی کر سکتا ہوں انشاءاللہ. بہت اچھی بات ہے. اللہ آپ کو اور خوشیاں دے, اور طاقت عطا فرمائے, اور پاور عطا فرمائے. انشاءاللہ ہم اس ہفتے کو آ رہے لاہور. میں انشاءاللہ 28 بالکل آ رہا ہوں انشاءاللہ. بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. اللہ آپ کو اور خوشیاں دے, طاقت عطا فرمائے, اور ساتھ ہی دوسرے لوگوں کو بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے بتائیں کہ آ جائیں, ہے نا؟ جی بالکل ایسا ہے. میرا یہ پیغام تمام سننے والوں کے لیے ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دی ہے. اس عقل سے بہت سارے علم جو ہیں انہوں نے جنم دیا ہے. لوگ جادو ٹونے کرتے ہیں, مختلف چیزیں کرتے ہیں. دعا بھی ایک ایسی چیز ہے جس کا اثر ہوتا ہے. تو یہ جو سمجھا ہے یہ میں نے خود بھی دیکھا ہے, آزمایا ہے. اور ڈاکٹر صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ جب پہلے دن ورکشاپ ہوئی تھی, دوسرے دن تو میں تھوڑا سا وہ تھا کہ پتہ نہیں مطلب میں اس کے ریزلٹس اچھے آئیں گے نہیں آئیں گے. میں نے آپ سے آف دا کیمرہ شیئر بھی کیا تھا, لیکن جب میں نے اس کو اپلائی کیا تو الحمدللہ اس کے بڑے ہی زبردست ریزلٹس مجھے ملے. اور اب میں اس پوائنٹ پہ آ کے کنوینس ہوا ہوں کہ میں اگلے لیول کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور اگلے لیولز کرنے کے بعد میں مور اپنے آپ کو کانفیڈنٹ فیل کروں گا. اور میں تمام سننے والوں کو یہ پیغام دوں گا کہ آپ ضرور, یہ ایک علم ہے, بڑا افیکٹو قسم کا نالج ہے. اچھا آپ سوری آپ وہی ہے جو آپ لاسٹ ڈے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے آپ؟ جی جو خالدہ لیکچر دے رہے تھے, میں وہاں آپ کے ساتھ چیئر پہ بیٹھا. اچھا. ہاں فرسٹ ڈے تو آپ بڑے وہ تھے, شک میں تھے, غصے میں تھے. ہاں جی فرسٹ ڈے تو آپ میں اتنا غصہ تھا, ہے نا, یاد ہے آپ کو؟ جی بالکل. شک تھا, غصہ تھا, اور الحمدللہ آپ ٹھیک ہو گئے سارے کچھ, ہے نا؟ جی بالکل جی ڈاکٹر صاحب بالکل. اللہ آپ کو اور خوشیاں دے, اور طاقت عطا فرمائے, اور بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. بس آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے, اور آپ کی جو ہے شاگردی میں ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم آگے چل کے بھی بہت سارے لوگوں کی مدد کریں گے انشاءاللہ. بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات. اللہ آپ کو بہت ساری خوشیاں دے. تھینک یو, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. اللہ حافظ. ہاں یہ وہ شخص تھا جو فرسٹ ڈے شک شبے میں, غصے میں, وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ کیا ہے, کیسا ہے؟ تو الحمدللہ جب اگلا دن آیا, اللہ نے ان کو ایسے خوشیاں دیے تھے, اور بہت ٹوٹلی چینج تھا. اتنا زیادہ ان میں غصہ تھا اور اتنا شک. میں بہت سب سے زیادہ کلاس میں انہی شخص نے پریشان کیے تھے ہم نے. مگر الحمدللہ اگلا دن آیا, کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کو سلام, اور آپ کی سب ٹیم کو سلام, آپ کے کام کو سلام. اتنے چینج اللہ نے لائے تھے ان میں, اتنے تبدیلیاں لائے تھے, اتنے, کیا بات ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی. سب کا شکریہ جنہیں نے مجھے کال کیا, سب کا شکریہ جنہیں نے مجھے یاد کیا. اللہ آپ کو یاد کرے, اور ہم آپ کو ہمیشہ یاد کرتے ہیں. آپ نے بڑی زبردست باتیں کہ مجھے بزی رکھا, بہت خوبصورت, اور لوگ اتنے اچھے انفارمیشن ملے. الحمدللہ بہت پسند کرتے ہیں لوگ ہمارے پروگرام کو. غصہ کے وہ آتے ہیں, ابھی ہم کمپلیٹ نہیں ہوئے ہمارے اس پروگرام کو. میں غصے کے کنٹرول کرنے کے اگلے پروگرام میں میں آپ کو غصے کے کنٹرول کرنے کی ٹپس بھی انشاءاللہ بتاؤں گا. اگلا پروگرام اس پہ ہوگا بلڈ پریشر اور اس کے جو وجوہات, بلڈ پریشر کو کیسے کنٹرول کریں. بلڈ پریشر کے وجوہات ہے, بلڈ پریشر اور دل کی بیماریاں کیوں, بلڈ پریشر اور دل کی امراض ہاں آج کل بڑھتے جا رہے. ہارٹ اٹیک, دل کے امراض بڑا عجیب غریب کیسے تھے دنیا میں, اور یہ کس طرح کے بلڈ پریشر کنٹرول کریں ہم, ہارٹ اٹیک سے کیسے بچیں, اور کس طریقے سے ہم اپنے دل کو خوبصورت طاقتور رکھیں, اور بلڈ پریشر کو نارمل رکھیں, ہم کیسے نارمل رہے. یہ اگلے پروگرام میں ضرور دیکھے گا, بہت ضروری ہے. اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت ہے, ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اور اگلے پروگرام میں میں آپ کو بہت ساری چیزیں بتاؤں گا کہ مثال کے طور بے وقت کھانے کا وجہ سے جو ہوتے ہے, نیند پورا نہ ہونے کی وجہ سے, کام کا بوجھ کی وجہ سے,
رشتوں میں ناکامی کے وجہ سے غصے جو ہے کیسے کنٹرول کریں ہم، گھریلوی پریشانیاں، معاشرتی حالات اور باڈی پہ جو اثرات اس کی ہوتی ہے، کون سے سسٹم پہ یہ برا اثر کرتے ہیں، یہ تمام چیزیں آپ نوٹ کر لیں. اگلے پروگرام میں ہم غصہ کو چھوڑنے کے طریقے بتائیں گے. اپنے ڈاکٹر عبدالصمد کو اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.